अस्सलाम वालेकुम वरहमत ल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? अल्लाह करे आप सब लोग ईमान और अमल की बेहतरीन हालत में हों, और रब से दुआ है कि हमसे राज़ी हो जाएं, अपनी रज़ा के काम हमसे ले लें, हमारी नीयत अपने लिए हमारी सब की नीयतें अपने लिए खालिस कर लें और आखिरत का ईमान हमारे दिलों में डालें। आमीन या रब्बुल आलमीन। और हमें बहुत अच्छे से कुरान सीखने वाला और पढ़ने वाला बनाएं। आमीन। और कुरान हमीद कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद के पाँचों हुकूक हमसे अदा करवाएं। आमीन या रब्बुल आलमीन। ये हर वक्त दुआ किया करें, पाँचों हुकूक की तो लाजमी, और हमें साहिब कुरान बनाएं ताकि कुरान हमारी ज़िंदगी का और कब्र का साथी बने इंशाअल्लाह। चलिए, टैगिंग तो हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। थोड़ी सी डीप ब्रीदिंग कर लेते हैं, ठीक है। चलिए, ऑक्सीजन इनहेल करेंगे और कार्बन डाइऑक्साइड हम एक्सहेल करेंगे, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। चलिए शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। आमीन। इंशाअल्लाह हम अपना लेसन आज का पढ़ेंगे और उसके बाद इंशाअल्लाह पीछे से सारी रिवीजन होगी और फिर हम एडवांस पर आएंगे इंशाअल्लाह, ठीक है। तो हम पहले इसको रिवाइज़ कर लेते हैं जो हमारा लेसन है, ठीक है। प्रीवियस लेसन रिवाइज़ करना बहुत ज़रूरी है। मैंने जैसे कि आप लोगों को बताया कि मैंने अपने ऊपर लाजिम कर लिया है कि ये आप लोगों के साथ हर हाल में इसकी रिवीजन होगी, ताकि आगे बढ़ने से पहले हम पिछला जो है वो भूल ना चुके हों या उसमें कोई गलती ना हो तो उसकी करेक्शन हो जाए, ठीक है। ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और जो नए देखने वाले ताकि वो भी हमारे साथ पढ़ें, ठीक है। अद-दर्सुल खामिस अल-हुरूफुल मुनव्वना, ठीक है। अत-तनवीन फतहतैन कसरतैन दम्मतैन, ठीक है। और उसको पढ़ने का तरीका क्या है? आपको पता है कि तनवीन में नून की आवाज़ छुपी हुई है। जब हम मन कहते हैं या मीन कहते हैं, मुन कहते हैं, तो नून साकिन हमें आखिर में सुनाई देता है, नज़र नहीं आता लेकिन सुनाई देता है तनवीन में, ठीक है। अच्छा, हर लेटर के मखरज पे जाना ज़रूरी है। मखरज को पकड़ के और फिर अदायगी होगी। जैसे फतहतैन में फ़तह और फिर नून साकिन ऊपर आवाज़ जाएगी, मिन में नीचे से, और मीम यानी दम्मा के साथ आवाज़ गोल हो जाएगी, लेकिन नून साकिन जहाँ भी होगा वहाँ पे कोई रोलिंग नहीं होगी। और जो अशफतान के जो लेटर्स हैं, मीम बै वाव एंड फै, इसको अक्सर हम रोलिंग से अदा करते हैं, तो ये हमने नहीं करना। हमने पहले मखरज को पकड़ना है और फिर उसको रोलिंग देनी है, ठीक है। तो चले रिपीट करते हैं। पहले मैं ये आप लोगों के साथ इसको कैसे इसे अदा किया जाता है वो बताती हूँ, और उसके बाद रवानी में अदा करेंगे, ठीक है। तो इसे अदा करने का तरीका है मीम फतहतैन मन, फतहा एक और फतहतैन दो, ठीक है। इसी तरह कसरा एक, कसरतैन दो। इसी तरह दम्मा, दम्मा एक और दम्मतैन दो को कहते हैं, ठीक है। मीम फतहतैन मन, मीम कसरतैन मिन, मीम दम्मतैन मुन, मन, मिन, मुन, बन, बिन, बुन, वन, विन, वुन, फन, फिन, फुन, सन, सिन, सुन, ज़न, ज़िन, ज़ुन। वाह मोटी है, ठीक है, इसमें इतबाक है, तो इसे मोटा लेटर है, इसे मोटाई से अदा करेंगे। वन, नून बारीक है, ठीक है। वन, विन, ज़ुन, ज़न, ज़िन, ज़ुन, सन, सिन, सुन, सौ सी, सू, ठीक है। इसकी मोटाई बरकरार रखेंगे। आपको पता है कि जो हरूफ इतबाक हैं जितने भी, सौद, दौद, तो, व,
اس میں جب ہم ان کی ادائیگی کرتے ہیں اطباق ہے تو اس میں جو ہماری زبان ہے وہ تالو سے لپٹ جاتی ہے اور آواز جو ہے تالو اور زبان کے جو درمیانی حصہ ہے اس کے درمیان کنفائن ہو جاتی ہے، قائد ہو جاتی ہے، محصور ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے. تو اس کو موٹائی سے ادا کریں گے، موٹائی اس کی برقرار رہے گی، ٹھیک ہے. سون، سوین، سو، سو، سن، ٹھیک ہے. سو، سو، سون، سن. تو اس کے رولنگ دیں گے موٹائی سے، ٹھیک ہے، اور اسی کو پکڑ کے اس کی موٹائی ناپیں. سون، سن، ٹھیک ہے. سن نہیں کریں گے، باریک نہیں کریں گے، ٹھیک ہے. سون، سن. اور کیا کریں گے؟ نون ساکن باریک. سو، سو، سن، ٹھیک ہے. تین، تین، تن، دن، دن، دن. تو اب یہ بھی اطباق کا لیٹر ہے، ٹھیک ہے. غا بھی تھا، صاد بھی، اور تو پون، ٹھیک ہے. پون، تو طی اطین، تو تن. اچھا جتنے موٹے لیٹرز ہیں اس میں ہونٹ استعمال نہیں ہوں گے، آواز بالکل چینج ہو جائے گی، ٹھیک ہے. اندر سے ان کے مخارج ہیں. لیسن 1 میں جائیں، آپ کو 41 لیسن جائیں. 41 لیسن یہاں اناؤنس بھی کر دوں کہ ہم نے کیا کیا تھا کہ 40 لیسنز جو ہے وہ بالکل چینج ہیں، ڈیفرنٹ ہے. اس میں بھی مخارج اور جو ایڈوانس تجویز کراتی تھی اس کے ساتھ میں نے کروائے ہیں، لیکن 41 سے بالکل بیسک اور ایڈوانس تجویز سٹارٹ ہوئی ہے. تو 2 لیسن جو ہے شروع کے 41 42 میں ایڈوانس ہے اور اس کے بعد بیسک ہے، لیکن 43 میں بیسک سے ہی سٹارٹ ہے، اس کے بعد ایڈوانس ہے. تو آپ کائنڈلی اس پہ ضرور جائیے گا اور وہاں سے آپ کو سارے مخارج بھی مل جائیں گے، اس طرح پھر آپ اسے ادا کیجیے گا، ٹھیک ہے. اچھا را مخفم ہے، جیسے یہ موٹے تھے مخفم تھے، ٹھیک ہے. اور رن، را، رن، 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 ٹھیک ہے. اور یہ کیا ہے؟ رین، رین، ٹھیک ہے. رن، اور اسے رن نہیں کہیں گے، اس کی موٹائی میں کمی نہیں کریں گے، ٹھیک ہے. رن، رین، رن، ٹھیک. نن، نین، نن، لین، لین، لن. یہاں تک ہمارا لیسن تھا. اب ہم کیا کریں گے کہ ضاد جب ادا کریں گے تو جو ہمارے زبان کے موٹے کنارے ہیں نا، یعنی اس کو ہم کیا کریں گے، جو 5 داڑیں رائٹ سائڈ کی، 5 داڑیں جو ہیں وہ لیفٹ سائڈ کی، اور ساتھ میں گمس، وہاں پر ہمارے یہ زبان کے کنارے لگیں گے، زبان کی جڑ بھی اٹھے گی، زبان پیالہ بنے گی. اچھا جب ہم دونوں سائڈ استعمال کرتے ہیں تو دال کے مخرج پہ ہمارے جانے کے چانسز ختم ہو جاتے ہیں، کیونکہ ہم جب ضاد ادا کرتے ہیں تب تو ہم دال کے مخرج پہ جاتے ہیں ضاد ادا کرنے کے بعد، کیونکہ آواز دو فتحہ کسرہ ضمہ کے دو ساؤنڈ نکلتی ہے اور سائڈ سے آواز آتی ہے، ٹھیک ہے. لیکن جب ہم اگر ہم جو مخرج ہے دال کا اس پہ چلے جائیں گے ان کو ادا کرتے ہوئے تو پھر ہمارا مخرج خراب ہو جائے گا، موٹا دال ادا ہوگا، تو وہ ہم نے نہیں کرنا. ہم نے زبان کے موٹے کنارے استعمال کرنے. عربز بھی یہ بڑی مشکل سے سیکھتے ہیں، تو جو ٹیکنیکس میں آپ کو بتا رہی ہوں اگر آپ اس سے کریں گے تو فوراً پریکٹس تو فوراً آپ کو آ جائے گا، ٹھیک ہے. ضاد، دو، ضن، دو، ضن، ٹھیک ہے. اور اگر میں ہونٹ استعمال کروں گی تو پھر کیسی آواز آئے گی؟ جو کہ خطا ہے، صحیح آواز نہیں، وہ ہے دون، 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 ٹھیک ہے. اور وہ ضاد کی آواز بھی نہیں ہوگی، وہ موٹا دال ہوگا، ٹھیک ہے. اچھا ضاد، ضاد، ضاد فتحتین ضن. اور میں ضاد اس لیے کہلواتی ہوں آپ لوگوں سے تاکہ اسپیلنگز جب آپ اس کے کرتے ہیں، ہجے کرتے ہیں، تو آپ کو یہ جو پیج نمبر 1 ہے نا اس کی بھی ساتھ میں ریویژن ہوتی رہے، ٹھیک ہے. ضاد فتحتین ضن، ضاد کسرتین ضن، ضاد دمتین ضن، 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 ٹھیک ہے. موٹائی قائم رکھنی ہے، اسے دن، دن، دن کر کے نہیں پڑھنا، اور نہ نون پہ ہم نے قلقلہ ہے دن، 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 یہ بھی ہم نے نہیں کرنا، ٹھیک ہے. نون کے مخرج پہ ہم نے جا کے ایک کاؤنٹ کے لیے ٹک جانا ہے، ٹھیک ہے. دن، ضی، دن، ضین، دن، ٹھیک ہے. ضی کی ساؤنڈ آنی چاہیے، ضی، دے کی ساؤنڈ نہیں آئے گی، اس میں ہم نے بڑی یہ نہیں ملانی، ٹھیک ہے. دن، ضین، دن، دو، دن، ضن، ضین، دن، ٹھیک ہے. تو یہ اس طرح انشاءاللہ آپ پریکٹس کریں گے. نون کا مخرج ٹچ کرنا بہت زیادہ ضروری ہے، اگر وہ نہیں کریں گے تو آپ نے اس نون کا حق ادا نہیں کیا جو تنوین کے اندر چھپا ہوا ہے، جس کو ہم پریکٹس کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. اب آ جائیے الدرس الاول پہ، اور الحروف الہجائیۃ المفردہ، ٹھیک ہے، اسے ہم پڑھ رہے ہیں. اچھا اس میں ہم نے امالہ نہیں کرنا، ہم نے زبان کا درمیانی حصہ نہیں اٹھانا، اور جس طرح آپ دیکھ رہے ہیں میں ادا کروں گی اس طرح آپ لوگ ادائیگی کیجیے گا، ٹھیک ہے. الف، ب، ت، ث. ث میں ہوا فیل کریں ہاتھ کے اوپر، ٹھیک ہے. ث، جیم،
ح خو دال ذال رو زے. اچھا یوزلی کیا ہوتا ہے کہ را جو ہے یہاں پہ موٹائی سے ادا ہو رہا ہے تو اس کے بعد زے بھی لوگ موٹا ادا کرتے ہیں، مخفم ادا کرتے ہیں. یہ مرقق ہے، اسے ہم نے، یہ بھی سافٹ لیٹر ہے لیکن کیونکہ الف اسے کھینچ رہا ہے اور الف مدہ بنتا ہی تب ہے جب اس سے پہلے ہمارے پاس کیا آئے، زبر آئے، فتح آئے. ٹھیک ہے، تو اس لیے موٹائی سے ادا کریں گے. رو زے سین شین صاد. ٹھیک ہے، دال کے لیے دیکھیں میں نے قلقلہ کیا، اد اد اد، اور دال کے مخرج پہ میں گئی ہوں صو ادا کرنے کے بعد. ٹھیک ہے، صاد ضاد تو ظو عین غو غین فا قاف کاف لام میم نون واو. باریکی سے ادا کریں گے. ٹھیک ہے، واو ہا حمزہ یا یا. اچھا جی، الدرس الثانی الحروف الہجائیۃ المرکبہ. ٹھیک ہے، جو میں آپ کو ریویژن کے لیے کہتی ہوں، لیسن 1 پیج نمبر 1 2 3 4، یہ تو آپ ڈیلی ریوائز کریں مرکبات، کیونکہ آپ کو پتہ ہے آیات جو ہیں وہ کلمات سے، کلمات جو ہیں وہ حروف سے مل کر بنتے ہیں، تو ان کی پریکٹس بے انتہا ضروری ہے. ٹھیک ہے، الف، الف کہنے، الف نہیں کہنا، یا الف کر کے نہیں پڑھنا. بہت سارے ایکسنٹ لوگ اس کے اپناتے ہیں، بچے خاص کر زیادہ غلط، لیکن بڑے بھی جو ہے نا اس کی ادائیگی صحیح نہیں کرتے. تو الف ہوگا، اقص الحلق سے حمزہ ادا ہوگا الف. اس کے ہجے میں اگر آپ دیکھیں تو یہ کس سے مل کر بنا ہے، اگر آپ یہاں دیکھیں، میں اس کو تھوڑا آپ لے کے، یہ دیکھیں حمزہ ہے، حمزہ اور لام اینڈ فا، الف. ٹھیک ہے نا، تو یہ الف اقص الحلق سے حمزہ ادا ہوگا اور لام کی زیر کے ساتھ یعنی کسرہ کے ساتھ ادا ہوگی، اور فا کا ہمس واضح کرنے الف. ٹھیک ہے، ایک منٹ اس کو تھوڑا ایسے کروں تاکہ آپ لوگوں کو نظر آ جائے. مجھے نہیں پتا نظر آ رہا ہے آپ لوگوں کو صحیح؟ میں نے اپنی طرف سے صحیح کیا ہے. اچھا، الف لام الف لام الف با الف لام الف لام لام الف لام جیم لام الف با لام با کیف. اصول کیا ہے؟ جوائننگ لیٹرز جو ہوتے ہیں، کمبائنڈ لیٹرز جو ہوتے ہیں، مرکبات جو ہوتے ہیں، وہ ایک سے زیادہ لیٹر جو آپس میں ملتے ہیں. ٹھیک ہے، یعنی لیٹر کی ابتدائی شکل جو ہے اور مکمل شکل آپس میں ملتی ہے تو کمبائنڈ لیٹرز بنتے ہیں. 3 بھی ہو سکتے ہیں، 4 بھی مل سکتے ہیں آپس میں. تو اس میں آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اصول اس کا کیا ہے، کانسیپٹ کیا ہے کہ ایک لیٹر پہلے ادا کیا جائے مکمل طور پر، اس کے مخرج پہ جایا جائے، اس کو تمام تر صفات کے ساتھ ادا کر کے اس کو چھوڑ کے پھر دوسرا لیا جائے بغیر سانس توڑے، پاز نہیں دینا. ٹھیک ہے، لام، اچھا کیف پہ تھے، سوری، کیف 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 با کیف تا کیف الف کیف لام با کیف تا تا کیف ثا با تا ثا نون یا با الف، سوری، با الف نون الف تا الف یا الف ثا الف با سین. ایک منٹ، میں نے آواز اس کی اونچی کی ہوئی ہے یا نہیں، ایک دفعہ چیک کر لوں. ٹھیک ہے، چلیں، با سین یاسین نون صاد تا ضاد ثا طا ثا جیم تا حا نون خا یا حا با جیم یا میم
میم نون میم تمیم ثمیم بیا یا نون یا تیا ثیا نون بلم بنون لم تنون لم يتلم يثلم نون بنون بنون نون تينون يثنون بثنون جيم ح خو حث خاب جيم تا تحت يا جيم با بخوت تا ها باتا يا ها تاتا نون ها ها یا ہے بے. آپ لوگ میرے ساتھ ہیں؟ آپ لوگ پڑھ رہے ہیں؟ اچھا آپ لوگوں کو دکھائی دے رہا ہے یا نہیں دکھائی دے رہا؟ اچھا دیکھیں ڈن کے لیے آپ لوگوں نے ڈی لکھنا ہے اور ڈن کے لیے آپ لوگوں نے ڈی لکھنا ہے اور اوکے کے لیے آپ لوگوں نے کے لکھنا ہے. لیکن میرے یہاں اسٹوڈنٹس نظر نہیں آ رہے, مجھے لگتا ہے ان کے پاس ویڈیو نہیں جا رہی. کیا آپ لوگوں کو نظر آ رہے ہیں سب کو؟ مجھے لگ رہا ہے میرے اسٹوڈنٹ جو ہیں جو ریگولر اسٹوڈنٹس ہیں ان کے پاس یہ ویڈیو نہیں جا رہی. آپ لوگوں کو نظر آ رہی ہے؟ ابھی میری نظر اسکرین پر پڑی ہے. آپ لوگوں کو آواز آ رہی ہے؟ کائنڈلی مجھے بتا دیں آپ لوگوں کو آواز آ رہی ہے؟ نیٹ ہے؟ نیٹ مجھے بتا دیں نیٹ ہے؟ آواز آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ ایک منٹ میں چیک کر لوں ذرا کہ دکھائی دے رہا ہے یا نہیں. میں ذرا چیک کر کے آتی ہوں کہ لوگوں کو دکھائی دے رہا ہے یا نہیں. اچھا میرے پاس یہاں کمنٹس نہیں ہیں, پتہ نہیں کیوں کچھ لکھا ہوا نہیں آ رہا ہے یہاں پہ میرے پاس نا. چلیں بسم اللہ الرحمن الرحیم. چلیں یا جیم با با خو تا تا ها با تا یا ها تا تا نون ها ها یا ها با. میرا خیال ہے یہ کچھ یہاں مجھے کیوں نہیں نظر آ رہا. میں نے دیکھا ہے کہ دوسری جگہ آ رہا ہے, کمنٹس بھی ہیں, میرے پاس نہیں ہیں. ٹھیک ہے. با ہے الف با ہے میم دال ذال جیم دال خا ذال رو ز رو جیم رو جیم رو خا ز یا رو تا ز سین
شين لام سين لام صاد ضاد طا ظا صاد با طا با ضاد ألف ظا ألف عين عين को कैसे प्रैक्टिस करेंगे यानी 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 बादू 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 ठीक है नाबुदु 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 ठीक है غين عين جيم غين حا بعين يا غين بعين دال تا غين ذال فا قاف واو قاف لام فا واو قاف واو نون قاف را يا فا را يا فا فا يا ها ميم نون ها ميم نون ها تا ميم تا आपने देखा कि मैं पूरा लेटर अदा कर रही हूँ साकिन जहाँ से वो स्टार्ट हो रहा है जहाँ वो ख़त्म हो रहा है उसको छोड़ के उसके साथ दूसरा लेटर फ़ौरन स्टार्ट कर रही हूँ उसको भी फिर वहाँ वहाँ तक पढ़ रही हूँ जहाँ पर वो साकिन पे ख़त्म हो रहा है ठीक है और जो हर्फ मद्दा पे हो रहा है तो वो अलजौफ से उसे अदा किया जा रहा है ठीक है यानी वो अपने से पहले लेटर को खींच रहा है ठीक है ना हमज़ा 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 ये हरूफ इल्लत हैं ये नहीं पढ़े जाएंगे हमज़ा इनकी कुर्सी है ठीक है और हमज़ा के ऊपर जो भी हरकत होगी वही पढ़ी जाएगी ठीक है कुरान पाक में जब आप देखेंगे जब तरतील से पढ़ेंगे तो आपको बहुत जगह ये नज़र आएगा बल्कि इस कायदे में भी आगे आपको ऐसे बहुत सारे जो हैं वो वर्ड्स नज़र आएंगे ठीक है जिस पे इसी तरह के लिखा हुआ है ठीक है वर्ड्स के अंदर लिखे हुए ऐसे लेटर्स ठीक है अच्छा जी इसको अब पढ़ते हैं सीन हमज़ा लाम मीम नून अलिफ ठीक है नून को मीम को जहाँ जाइए वो उनको ज़ाहिर करके फिर हम पढ़ेंगे ठीक है और आपको पता है कि जहाँ पे इदगाम हो रहा है तो वो जब हम पढ़ते हैं वो नेचुरल इदगाम हो रहा है जब तरतील से पढ़ते हैं तो उसको फिर प्रॉपर आप टाइम देते हैं ताकि उसके माने ना बदलें ठीक है अब आ जाए सॉरी अद्दर्स वस्सालिस अल हुरूफ अल मुक़त्तअह पर आ जाए ठीक है और इसको पूरा एक चैप्टर है यहाँ पर पूरा करवाया गया और उसमें डायग्राम्स भी हैं उसमें फार्मूले के साथ बाकायदा सिखाया गया है तो आप जाएं और वहाँ से आप बल्कि एक फार्मूले के तहत सिखाया गया तो वहाँ आप सबको नज़र आ जाएगा इंशाअल्लाह कि किस तरह ये डिवाइडेड हैं किस तरह पढ़े जाते हैं कितनी सूरज हैं कुरान पाक में जिनके शुरू में आते हैं कितने लेटर जो है हुरूफुल हिजा के हुरूफुल हिजा के इसमें इस्तेमाल हुए हैं ठीक है अलिफ लाम मीम अलिफ लाम मीम صاد अलिफ लाम रा अलिफ लाम मीम रा كاف ها يا عين صاد इख्फा यहाँ मोटा था इसलिए हमने मोटा इख्फा किया ठीक है अगर आप लोग साथ शामिल हो जाएं सिर्फ देखें नहीं और पढ़ें भी साथ साथ और साथ साथ अगर आप डन लिखें डी लिखें डन के लिए और ओके के लिए आप के लिखें तो फिर क़यामत वाले दिन आप लोगों के लिए एक गवाही भी बन जाएगी आपको पता है क़यामत का दिन सबसे ज़्यादा आजमाइश का दिन होगा इंसान नेकी के लिए तरसेगा ठीक है ना और फिर उस्ताद जब आपको पढ़ाता है और जब आप लिखते हैं तो इसका मतलब आप अटेंटिव हैं और आप प्रॉपर सुन रहे हैं और साथ में अदायगी कर रहे हैं ठीक है तो है तो सीम मीम तो सीन यासीन सो
सी ओ क़ाफ़। अच्छा देखिए, जो स्टूडेंट्स कह रहे हैं उनके लिंक्स नहीं खुल रहे, तो अगर वो ग्रुप ज्वाइन करेंगे तो उनके लिंक्स खुद बखुद सारे खुल जाएंगे, ठीक है। और मैंने जैसे बताया है 40 लेसन्स तक हमने तमाम मसनून दुआएं, कुरानी दुआएं की, अस्माउल हुस्ना किया है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लैल नहार हैं, उसमें नमाज है, इस्तिखारा की नमाज है, हाजत है, दुआएं हैं बहुत सारी। तो अगर आप वो करेंगे इंशाल्लाह, और उसके बाद 41 से बेसिक और एडवांस दोनों तजवीद है उसको करें, तो आप लोगों को बहुत इंशाल्लाह इससे फ़ायदा होगा। और बच्चों को भी साथ बिठाएं ताकि तजवीद आप लोगों की बहुत अच्छी हो जाए, ठीक है। इसे दोबारा करते हैं। 2 इख्फा है इसमें, एक बारीक है और एक मोटा इख्फा है, ठीक है। आइन सी ओ क़ाफ़, ठीक है। क़ाफ़, नून, नून न नून को खींचेंगे और नून पे पहले जाएंगे तब खींचेंगे, गोलाई से नहीं खींचेंगे, ठीक है। नून। अच्छा, ये सूरह आल इमरान के जो है पहली और दूसरी आयत जो है, इसको पढ़ने के 3 तरीके हैं। पहला वक़फ़ का तरीका, दो रवानी के तरीके हैं, ठीक है। तो पहला हम करते हैं अलिफ लैम मीम। अब सांस आवाज़ तोड़ दी, पॉज दे दिया। अब हम क्या करेंगे, हमज़तुल वस्ल जो है इसके ऊपर हमने फ़तहा लगानी है, और उसको लफ्ज़ुल जलाला जो है, जो मुशद्दद लाम आपको नज़र आ रहा है, इससे हम जब जोड़ेंगे तो ये मुखफ़्फ़म होगा, ठीक है। और ये हमज़तुल वस्ल बारीकी से पढ़ा जाएगा। अल्लाहु, जैसे हम कहते हैं ना हमज़ा फ़तहा ए, अल्लाह मोटा पड़ा जाएगा, अल्लाहु अल्लाहु, ठीक है। अच्छा जी, ओ सॉरी, हाँ, 2 दूसरे तरीके। अच्छा, दूसरा तरीका जो है रवानी का तरीका है, और तीसरा तरीका भी रवानी का है, और दोनों में फ़र्क ये है कि जब हम मीम की आखिर में जो साकिन अदा करते हैं, इसमें हम फतहा डाल के और इसमें जलाला से जोड़ते हैं मोटाई के साथ। और जो इसका तीसरा तरीका यानी दूसरा रवानी का जो तरीका है, उसमें हम सिर्फ 2 काउंट खींचते हैं मीम को, और फिर फतहा लगा के और लफ्ज़ जलाला से जोड़ते हैं। तो इसे कैसे पढ़ेंगे, अलिफ लैम मीम अल्लाहु, मी देखिए, मैं लौहू, ठीक है। अच्छा, अब दूसरा करते हैं इसका रवानी का तरीका, यानी वैसे तीसरा और रवानी का जो है वो दूसरा। अलिफ लैम मीम अल्लाहु, मी मल्लाहु, ठीक है। अल्हम्दुलिल्लाह, इसकी रिवीजन भी हो गई। अब हम करते हैं, एक पेज इसका कर लेते हैं हम इसका, और बाकी नेक्स्ट टाइम करेंगे ताकि हम अपने लेसन्स की तरफ आए, दूसरा जो हमारा एडवांस है उसकी तरफ आए, ठीक है। अद-दर्सुर-राबि' अल-हुरूफ अल-मुतहर्रिका अल-हरकात फतहा कसरा दम्मा, ठीक है। नज़र आ रहा है, पता नहीं आप लोगों को। हमज़ा फतहा अ, हमज़ा कसरा ई, हमज़ा दम्मा उ, अ ई उ, ह ही हु, आ आई उ, ह ही हु, खो सॉरी गो गी गु। अच्छा, गो खो क़ो, इन तीनों का एक ही पैटर्न है, आवाज़ एक ही तरह ऊपर जाएगी, यानी गो प्रैक्टिस करेंगे, खो प्रैक्टिस, और क़ो प्रैक्टिस करेंगे। और है जो है ये बारीक है, ही हु, ठीक है। इसे मोटा नहीं करेंगे, ज़बान की जड़ नहीं उठाएंगे। इसे कैसे पढ़ेंगे, गो गी गु, खो खी खु, क़ो की कु। ऐसे लंबा नहीं करेंगे कि हम कहेंगे क़ो की कु, मद नहीं बनाएंगे, ठीक है। क़ो की कु, और इसकी जो कसरा के साथ है नेचुरल वे में से पढ़ेंगे, ठीक है। इसको मोटा करके बारीक नहीं करना हमने, ठीक है। कै की कु, जै जी जू, श शी शू, य यी यू, दो दी दू, ले ली लू। और ये जो पेज रह गया ये नेक्स्ट टाइम करेंगे इंशाल्लाह, ठीक है। अच्छा, हमारा जो नेक्स्ट है, हमारा सूरतुल आला हमने स्टार्ट की अल्हम्दुलिल्लाह, और हमारी 3 आयात उसकी हो गई हैं इब्तिदाई, और हम नेक्स्ट 3 आयात जो हैं हम करेंगे इंशाल्लाह। और यहाँ पूरा एनालिसिस मैंने इसका किया हुआ है, इसका स्क्रीनशॉट ले लें जो स्टूडेंट से लर्न कर रहे हैं एडवांस के,
ٹھیک ہے، اللہ کا شکر انہیں فائدہ ہو رہا ہے، مجھے بتایا انہوں نے، اللہ کا بڑا احسان ہے۔ تو آپ لوگ ایسے کریں، اسکرین شاٹ لے لیں، ایک ایک پیج جو میں آپ کو بتاتی جاتی ہوں، ٹھیک ہے، ڈائیگرامس کے ساتھ ہے، جہاں پہ ضرورت پڑی تھی میں نے ہمارے ڈائیگرامس اس کی بنائی ہوئی ہیں، تو آپ اس کا اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں۔ اور سوری، پیج نمبر یہ 3 تھا، 2 پہلے دکھاتی ہوں، 1 کے بعد 2 ہے۔ ایک منٹ، یہ کیسے نیچے چلا گیا، ایک منٹ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ٹھیک ہے، یہ جو ہے ہمارے پاس پیج نمبر 2 ہے، پیج نمبر 3، ٹھیک ہے، اور یہ پیج نمبر 4، ٹھیک ہے۔ تو آپ آ جائیں اس کی طرف، چلیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ہم اس کو 4 کاؤنٹس پہ ہم سٹاپ کر رہے ہیں، مد عارض بنا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب جتنے بھی یہاں بیچ میں اگر مد عارض آئی ہے ہمارے آئے گی، اسے 4 کاؤنٹس کھینچیں گے، آپ 2 4 6 کھینچ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا جی، اسے کیسے پڑھیں گے؟ والذی، و باریک ہے اور لام مشدد، والذی، والذی، ٹھیک ہے۔ اگر روانی کریں گے تو پھر تو ہم اس کو جب کنٹینیو کریں گے تو اس کا سبب اگر ہم نے اس کے ساتھ پڑھا ہے تو یہاں مد منفصل بن رہی ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ساری ایکسپلینیشن یہاں پہ آپ کے پاس اس نوٹس میں موجود ہے، ٹھیک ہے۔ والذی، والذی، ایک ایک اگر کر کے پڑھیں تو و باریکی سے واو ہے، و فتح و، ٹھیک ہے۔ الذی، الذی پہ ہم لام پہ جماؤ دیں گے، الذی، الذی، لا پہ ہمارا آپ کو پتہ ہے فتحہ پہ جبڑا کھلتا ہے نا، الذی، اور جماؤ دینا نبر کرنا بہت زیادہ ضروری ہے کیونکہ یہاں پہ ہمارے پاس مشدد لیٹر ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور آپ کو پتہ ہے مشدد لیٹر کیسے ادا ہوتا ہے کہ ہم جب جاتے ہیں مشدد لیٹر میں، کیونکہ 2 لیٹرز ہوتے ہیں، پہلا ساکن دوسرا متحرک ہوتا ہے، اور یہاں پہ تو مرجنگ ہوئی ہے لام تعریف کے لام شمسی میں، ٹھیک ہے۔ تو ہم نے کیا کرنا ہے کہ پہلے لام جو ہے اس کے ساکن پہ ہم جائیں گے، اس کو مخرج صفات کے ساتھ ادا کر کے ایک کاؤنٹ کے لیے، اور پھر فوراً اسی لام کو اسی حرکت کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ یعنی 2 لام ہے نا، یعنی ایک لام تو میں کیوں 2 لام یہاں کہہ رہی ہوں آپ کو، ایک لام تعریف ہے اور ایک لام شمسی ہے ہمارے پاس، ٹھیک ہے۔ تو جب بھی مشدد آپ کو نظر آئے گا تو اس میں جو پہلا ساکن ہوگا اس کے اوپر جائیں گے، اس کو اس کی تمام صفات کے ساتھ ادا کر کے، اور پھر لام کو اسی کی حرکت جو اس کے اوپر ہے اسی سے ادا کیا جائے گا۔ تو الذی، ٹھیک ہے، الذی، ٹھیک ہے۔ حمزۃ الوصل پہ لام تعریف کی اور لام شمسیہ کہلاتی ہے، تو ہم یہاں پہ ہمارے پاس کیا ہوگا کہ ہم اس پہ فتحہ ڈالیں گے، ٹھیک ہے۔ اچھا، پھر ہے اخرج، اے حمزہ فتح اے، خا موٹی، اخرج، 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 را بھی مخفم ہے، خا بھی مخفم ہے، را میں جو ہے رخاوہ آواز چل رہی ہے اسے شو کریں گے، اخرج، اخرج۔ پھر ہے المر، میں باریک ہے، المر، لام قمریہ ہے کیونکہ یہ آپ دیکھیں کہ جب ہم اسے پڑھ رہے ہیں تو ہم اس کو ادا کر رہے ہیں، ظاہر ہو رہی ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ میم جو ہے قمری حرف ہے، اپنے سے پہلے اس نے لام تعریف کو ظاہر کر دیا، اور لام تعریف کی وجہ سے پھر حمزۃ الوصل پہ فتح آئے گی، تو ہم کیسے پڑھیں گے؟ المر، میں باریک، را موٹی ہے، مر، میم کے مخرج پہ جائیں گے، را کے مخرج پہ جائیں گے، را موٹا ہے کیونکہ را ساکن سے پہلے ہمارے پاس فتح آ رہی ہے۔ تو جو 8 رولز ہیں اکارڈنگ ٹو امام جزری، ان میں سے ایک رول یہ ہے کہ جب را ساکن ہوتی ہے اس سے پہلے فتح آتی ہے تو اسے موٹائی سے پڑھا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ المرء، اور آ کو الف مکسورہ کھینچ رہی ہے، مکسورہ کا مطلب ہے چھوٹی کی گئی، یا کی شکل میں ہوتی ہے، ہمیشہ لفظ کے آخر میں آتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں اور الف ممدودہ میں بس پلیسمنٹ کا فرق ہے، ٹھیک ہے۔ اور پوری ڈیٹیل میں نے اس کا آپ لوگوں کو بتائی ہوئی، اگر آپ پیچھے جائیں تو آپ کو پیچھے لیسنز میں یہ ملے گا انشاءاللہ۔ تو اب اسے روانی میں کیسے ادا کریں گے؟ والذی اخرج المرعى، اچھا، اسے 4 to 5 کاؤنٹس ہم نے کھینچ رہے ہیں، مد منفصل جائز یہاں پہ بن رہی ہے، ٹھیک ہے، کیونکہ جو پہلا کلمہ ہے وہ ختم ہو رہا ہے حرف مدہ پر، دوسرا کلمہ شروع ہو رہا ہے حمزہ سے، اور روانی ہو رہی ہے، 2 لفظ ہیں، ٹھیک ہے، 2 الفاظ ہیں، تو لہٰذا یہاں پہ وہ مد منفصل بنے گی، ٹھیک ہے۔ والذی اخرج المرعى، ٹھیک ہے، پڑھیں میرے ساتھ،
वल्लज़ी अख़रजल मरअ। जितने ज़्यादा आप मेरे साथ पढ़ेंगे आपकी प्रैक्टिस होगी, ठीक है। फिर जब आप अकेले बैठेंगे या वीडियो देखेंगे, जब आप प्रैक्टिस करेंगे इंशाल्लाह, तो आपके लिए बड़ी आसानी हो जाएगी, ठीक है। वेल वेल कंप्लीट रोलिंग करें ना, वैव के ऊपर आपने कंप्लीट रोलिंग करनी है, ठीक है। अच्छा हाँ, मैंने ये रखा हुआ है ताकि आप लोगों को मैं हर दफ़ा दिखाती हूँ, ताकि आप लोगों को इस डायग्राम से पता चले कि हरफ मफ्तूह जो होता है, जिसके ऊपर ज़बर होती है, फतहा होती है, उसके लिए जबड़ा एक काउंट के लिए खुलता है, ठीक है। आवाज़ एक काउंट के लिए ऊपर जाती है और खुलता है जबड़ा। अच्छा, और हरफ मकसूर के लिए, कसरा वाले के लिए क्या होता है कि दरमियानी हिस्सा रेज होता है ज़बान का, ठीक है, बारीक करने के लिए, और लोअर जॉ जो नीचे ड्रॉप होता है, ये मैंने एरो दिया हुआ है। और हरफ मज़मूम के लिए क्या होता है कि कंप्लीट रोलिंग हम लिप्स की करते हैं और हमारे लिप्स फॉरवर्ड फ्रंट में पुश करते हैं ताकि दांतों से ना टकराएं। वैव एव एव करके देखिए, प्रैक्टिस करें मेरे साथ, एव एव वैव, ठीक है। तो ये वाव बारीकी से अदा होगा। कैसे अदा करेंगे? वल्लज़ी अख़रजल मरअ, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट है फ और जा। एक देखिए 1 + 1 + 1, यानी हमारा जबड़ा एक एक काउंट के लिए खुलेगा और मखरज पे जाएंगे फ जा, ठीक है। फ जा, इससे लंबा नहीं करेंगे। तो फजअल और लाम के लिए भी है, और है के लिए क्या करें, कंप्लीट रोलिंग हो जाएगी। यहाँ पे हमारे पास जो मद बन रही है, मद सिला सुगरा बन रही है, ठीक है। हाय ज़मीरी है, हाय ज़मीरी से पहले और बाद में दोनों जो लेटर्स हैं वो मुतहरिक हैं, जिसकी वजह से ये मद बन रही है। इससे सिर्फ 2 काउंट खींचा जाएगा, ठीक है। फजअलहू, बस इतना, फजअलहू। अच्छा, फिर गौ को अगर आप देखें, गैन जो है उसके ऊपर क्या है, हमारे पास दम्मा है, तो हू पे भी रोलिंग होगी और गौ पे भी रोलिंग होगी। तो गौ हू नहीं करेंगे, हू बारीक हो जाता है, ठीक है। गौ। और स को जब हम खींचेंगे तो हमारे पास यहाँ देखें, उसी कलमे में हर्फ मद्दा के बाद एक कलमा है, उसी में हमारे पास हमज़ा आ रहा है, तो यहाँ मद मुत्तसिल वाजिब बन रही है। 4 to 5 काउंट्स खींचना लाजमी है इसे, ठीक है। तो वो कैसे खींचेंगे? वो स बारीक है और ये मद लेटर स की आवाज़ को खींचेगा 4 to 5 काउंट्स। उसके बाद हमने हमज़ा अदा करने, ठीक है। क्योंकि अकेला अकेला अदा कर रहे हैं, तो इसको कैसे अदा करेंगे? गुस्सैन, हमज़ा पे जाएंगे, अक़सुल हल पे एन, ठीक है। गुस्सैन, मेरे साथ पढ़ें, शाबाश। गुस्सैन, ठीक है। गो नहीं बोलेंगे, गू है, ठीक है। गुस्सैन। अच्छा, फिर आगे हमारे पास है बारीक है, हमज़ा है, तो कैसे, क्योंकि साकिन पे सारी खूबियाँ जो हैं वाज़े हो जाती हैं। है में क्या है, रखावा है, उसे शो करें, और हम्स भी है, ठीक है। अच्छा, व, तो कैसे पढ़ेंगे? और वह अगेन आप देखें, अली मकसूरा जो है वाव की आवाज़ को खींच रहे 2 काउंट के लिए, ऊपर मद तबीई यहाँ पे बन रही है, तो हम बनाएंगे, ठीक है, क्योंकि हम स्टॉप कर रहे हैं, मद तबीई बन रही है और रवा मद असली है, तो रवानी और वक़फ़ की सूरत में 2 काउंट ही ये रहेगी। तो कैसे पढ़ेंगे? पढ़े मेरे साथ, शाबाश। फजअलहू, है मखरज पे गए, है के, फजअलहू गुस्सैन अहवा, ठीक है। आवाज़ ऊपर जाएगी, व। अगर साइड पे आवाज़ गई और ज़बान दरमियान से उड़ गई तो इमाला हो जाएगा, इमाला सुगरा, वो हमने नहीं करना, ठीक है। फजअलहू गुस्सैन अहवा, ठीक है। अच्छा, नेक्स्ट है सीन बारीक है और नून पे हमारे पास वम्मा है, सनू, सा का मखरज पकड़ा और फिर हम ना पे गए, ना को नू कर दिया, नुक़ा। आगे देखें, कौफ है और जो साकिन अपने से पहले मुतहरिक लेटर के साथ मिला के पढ़ा जाता है, तो इसे हम कैसे पढ़ेंगे? नुक़ा, नुक़ नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। नुक़ा, सनुक़ री, सनुक़री उका, ऊ अक्सर हल से अदा होगा। री बारीक है, री इसमें थोड़ा तकरीर की मिकदार भी कम हो जाती है, साकिन पे वैसे ज़्यादा होती है, लेकिन जब कसरा के साथ रा आता है तो फिर बारीकी से पढ़ा जाता है, ठीक है। सनुक़रीउका, कै पे ऊपर जबड़ा खुलेगा, सनुक़रीउका,
सनुक़रिउक। अच्छा फिर है फला, फला, फ, इसमें जबड़ा खुलेगा, फ की आवाज़ कहाँ, सामने के जो दो दांत है ऊपर के हमारे चौड़े बड़े वाले सनाया, इसके जो एजेस हैं, ये निचला जो होंठ इसके पेट पे जो बतन है निचले होंठ का, वहाँ पे जनाब लगेगी हमारी दांत। तो फ, ठीक है, या यूँ कह लीजिए कि निचले होंठ का पेट और ऊपर के आपस के दांत आपस में जुड़ेंगे नरमी से, फ, ठीक है, फ, और जुड़ के जुदा हो जाएंगे ज़बर की डायरेक्शन में, ठीक है, क्योंकि हमें हरकत जो है ये हमें क्या, इनकी अपनी कोई आवाज़ नहीं होती, ये हमें डायरेक्शन बताती, सिमत बताती कि आवाज़ किस सिमत जा रही है। तो फ़ के लिए आवाज़ एक काउंट के लिए ऊपर जाएगी, फ़ के लिए क्या हुआ कि ये अलिफ ममदूदा जो अलिफ कबीर है, लैम की आवाज़ को 2 काउंट के लिए ऊपर खींच रहे हैं, तो मद तबीई बन रहा है, मद असली बन रहा है, अलिफ ममदूदा है, ठीक है। तो कैसे से पढ़ेंगे, फ़ला, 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 फ़ल्लाह करके नहीं पढ़ेंगे, ठीक, फ़ला अरबी एक्सेंट में पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। तंस, अच्छा ता बारीक है और नून साकिन, नून साकिन के बाद एक रूल बन रहा है हमारे पास, सीन आ रहा है, सीन हरूफ इख्फा में से है, ठीक है। हरूफ इख्फा हमारे पास कौन से हैं, ता है, सा है, जीम है, दाल है, ज़ाल है, ज़ा है, सीन है, शीन है, सौद है, दौद है, तो है, वो है, फ़ा है, क़ाफ है और कैफ है। ये फिंगर टिप्स पे आने चाहिए, यानी हरूफ हल्की में से ना हो, 6 लेटर जो हैं अलिफ ना हो, यरमलून के लेटर्स ना हो और बै ना हो, तो बाकी जो 15 बचे तो वो हरूफ इख्फा हैं, ठीक है। जब भी नून साकिन के बाद हमारे पास हरफ इख्फा में से कोई लेटर आएगा, वहाँ पे हमने नून को छुपाते हुए, गुन्ना करते हुए हमने क्या करना है कि कामला ग्रेड का सीन के मखरज के करीब जाने से टच नहीं करना। जब कामला ग्रेड का इख्फा 2 काउंट का अदा करेंगे, फिर हरफ इख्फा को फर्मली अदा करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे सीन की आवाज़ को अगेन अगर आप देखें, यहाँ पे हमारे पास अलिफ मकसूरा खींच रही है इसकी आवाज़ को, ठीक है। तो हम इसे कैसे पढ़ेंगे, फला तंस, तंस, ठीक है। हमने पहले इख्फा नहीं करना, हमने राइट अवे इख्फा के करीब जाने, टच किए बगैर उसे नून को छुपाते हुए, गुन्ना रिटेन करते हुए, थोड़ी आवाज़ मुँह से निकलेगी, ज़्यादा नाक से निकलेगी, ठीक है। और 2 जो काउंट का कामला ग्रेड का जो हमारा इख्फा है वो हम करेंगे, ठीक है। कैसे पढ़ेंगे, सनुक, और क़ाफ का कलकला मोटा होगा, नुक़, न नुक़, न नुक़, क़ नुक़, सनुक़, प्रैक्टिस करें, सनुक़, सनुक़, सनुक़रिउक, सनुक़रिउक फला तंस, तंसा। अच्छा आपको पता है बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि इख्फा में हम फर्स्ट और सेकंड जो जोड़ा है सिफ़ात के ना, हमारे पास 10 जो सिफ़ात हैं जो मुतज़ाद एक दूसरे के ऑपोजिट है 5 जोड़ों की शक्ल में, तो उसमें पहला और दूसरे जोड़े की आवाज़ नहीं आती है उसमें, है ना। और हम तीसरे चौथे पाँचवें जोड़े की जो सिफ़ात हैं वो ज़ाहिर करते हैं इसमें इख्फा में, याद रखिएगा हमेशा से, ठीक है। सनुक़रिउक फला तंसा, ठीक है। उसकी बारीकी देख रहे हैं, इस्तिफ़ाल है तीसरा जोड़ा, इस्तिफ़ाल, इन्फिताह और इस्मात, ठीक है। गुन्ना की खूबी इसमें बाकी रहती है, बाकी नहीं रहती चीज़ें, ठीक है। सनुक़रिउक फला तंसा, और इख्फाए हकीकी से इसलिए कहते हैं कि नून और जो नून तनवीन में जो नून छुपा हुआ है और जो नून साकिन है उसकी आवाज़ को मुकम्मल छुपा देते हैं, ठीक है, मुकम्मल तौर पर हमें छुपा देते, बस गुन्ना जो तो उसकी आवाज़ थोड़ी मुंह से ज़्यादा नाक से आती, इख्फा हकीकी खुफा से छुपाने को कहते हैं। बस ये बात आप ज़रूर इसके जहन में रखिएगा, ठीक है। और पहला और दूसरे जोड़े की सिफ़ात हम ज़ाहिर नहीं करते, तीसरे चौथे पाँचवें जोड़े की हम सिफ़ात इसमें ज़ाहिर करते हैं, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट्स क्लियर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसलिए मैं कॉन्सेप्ट्स पे, टेक्निक्स पे काम करती हूँ ज़्यादा, ताकि स्टूडेंट जल्दी से समझ जाए और जल्दी तजवीज़ के काबिल हो जाए, ठीक है। तो कैसे, सनुक़री, सनुक़, सनुक़रिउक फला उक, उक फला तंसा। चलें अब एक दफ़ा रवानी में पढ़ते, वल्लज़ी अख़रजल मरअा फजअलहू गुसाअन अहवा सनुक़रिउक फला तंसा सनुक़रिउक फला तंसा, ठीक है। तो अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, उम्मीद करती हूँ ये आप लोगों की बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अल्लाह ताला मुझसे, आपसे, हम सबसे कबूल फरमाए
اور اس کے بدلے میں جو ہم یہاں پڑھ رہے ہیں اور جنہوں نے ہمیں موقع دیا ہے یہاں سے پڑھنے کا، اللہ مجھ سے ان سب سے قبول فرمائے رب العالمین، میرے لیے بھی اور آپ سب کے لیے بھی اور ان سب کے لیے بھی بہترین صدقہ جاریہ بنائے، اور اللہ کرے اس کی خوب شاخیں پھیلیں، خوب پھلے پھولے، اور دوبارہ جو لوگ چاہتے ہیں کہ وہ تجوید سیکھیں تو کائنڈلی ادھر آ کے اور یہاں سے بہت اچھے سے سیکھ سکتے ہیں۔ یہاں ساری ویڈیوز پڑی ہوئی ہیں اس گروپ میں، اور کھلیں گی تب جب آپ گروپ جوائن کریں گے انشاءاللہ۔ تو آپ آئیں یہاں گروپ جوائن کریں اور یہاں سے تجوید سیکھیں، اپنے بچوں کو بھی سکھائیں، اور میرے لیے، ہمارے اساتذہ کے لیے، ہمارے والدین کے لیے، اور یہاں کے جو ایڈمنز ہیں جو اتنا کام محنت کر رہے ہیں ہمارے لیے، اور ماڈریٹرز ہیں ماشاءاللہ، سب مل کے آپ لوگوں تک یہ پہنچاتے ہیں یہ سیشن، تو اللہ ہم سب سے قبول فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ دعا کرتے ہیں، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ اللہم اجعل القرآن ربیع قلبی ونور صدری وجلاء حزنی وذهاب ہمی وغمی۔ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔